औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4601। तर्जमा वही है जो ऊपर गुजरा। इसमें ये है कि ज़ख्म उसी रात को जारी हो गया और जारी रहा यहाँ तक कि वो फौत हो गए। इतना ज़्यादा है कि शायर ने इसी बाबत में ये 3 शेर कहे। उनका तर्जमा ये है, ए साद बेटे मुआज़ के, करीज़ा और नज़ीर क्या हुए, कसम तेरी उम्र की के साथ जिस सुबह को तुम मुसीबत उठा रहे हो खामोश है। ए ओस जो खुलफाते करीज़ा के, तुमने अपनी हांडी खाली छोड़ दी और कौम की हांडी यानी खजरज दूसरे कबीले की गरम है उबल रही है। नेक नफ्स अबू हबाब ने, अब्दुल्ला बिन अबी बिन सलूल मुनाफिक ने, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैनका के यहूद की सिफारिश की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सिफारिश कबूल की, कह दिया ठहरे रहो कैनका वालों और मत जाओ, हालांकि वो लोग शहर में ऐसे जलील थे जैसे मीतान एक पहाड़ का नाम है, में पत्थर जलील हैं। गरज इससे ये है कि साद रजी अल्लाह अन्हो बनी करीजा की सिफारिश पर मुस्तैद हों और उनको बचाएं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4602। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा अहज़ाब से लौटे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनादी ने पुकारा, कोई ज़ोहर की नमाज ना पढ़े जब तक बनी करीज़ा के मोहल्ले में ना पहुँचे। बाज़ लोग डरे ऐसा ना हो कि नमाज क़ज़ा हो जाए, उन्होंने वहाँ पहुँचने से पहले पढ़ ली और बाज़ ने कहा कि हम नहीं पढ़ेंगे मगर जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, अगरचे नमाज क़ज़ा हो जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों गिरोहों में से किसी गिरोह पर खफा नहीं हुए। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4603। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, जब मुहाजिरीन मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना तैयबा को आए तो वो खाली हाथ थे और अंसार के पास जमीन थी और दरख्त थे, यानी खेत भी थे और बाग भी। तो अंसार ने मुहाजिरीन को अपना माल बांट दिया इस तौर से कि आधा मेवा हर साल उनको देते और वो काम और मेहनत करते। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हो की माँ, जिनका नाम उम्मे सलीम था, और अब्दुल्ला बिन अबी तलहा की भी माँ थी, जो अनस रजी अल्लाह अन्हो के मादरी भाई थे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना एक दरख्त दिया खजूर का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उम्मे ऐमन को दिया, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लौंडी थी, आज़ाद की हुई, और माँ थी उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हो की। इससे मालूम हुआ कि उम्मे सलीम ने वो दरख्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसल हिबा के दिया था। अगर वो सिर्फ मेवा खाने को देती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे ऐमन को कैसे देते। इब्ने शहाब ने कहा कि खबर दी मुझको अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हो ने। फिर जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर की लड़ाई से फारिग हुए और मदीना को लौटे तो मुहाजिरीन ने अंसार को उनकी दी हुई चीजें वापस कर दी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मेरी माँ को उनका दरख्त वापस कर दिया और उम्मे ऐमन को उसकी जगह अपने बाग से दे दिया। इब्ने शहाब रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, उम्मे ऐमन जो उसामा बिन ज़ैद की माँ थी, वो लौंडी थी अब्दुल्ला बिन अब्दुल मतलब की, जो वालिद माजिद थे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और वो हबश की थी। जब आमना ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद की वफात के बाद, तो उम्मे ऐमन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाती, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आज़ाद कर दिया। फिर उनका निकाह ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हो से पढ़ा दिया और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
वफात के 5 महीने बाद मर गईं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4604। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए तो कोई अपनी ज़मीन के दरख्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने फ़तह किया करीज़ा और नज़ीर को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू किया वापस हर एक को जो दिया था उसने। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, मेरे लोगों ने मुझे भेजा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि आपसे मांगू वो जो मेरे लोगों ने आपको दिया था, सब या थोड़ा उसमें से। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उम्मे ऐमन को दे दिया था। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मांगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुझे दे दिया। इतने में उम्मे ऐमन आई और उसने कपड़ा मेरे गले में डाला और कहने लगी, कसम अल्लाह ताला की, हम तो वो तुझे ना देंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे ऐमन, दे दे इसको, मैं तुझे ये दूंगा। वो यही कहती थी, हरगिज ना दूंगी, कसम अल्लाह ताला की जिसके सिवा कोई मबूद नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, छोड़ दे, मैं तुझे ये दूंगा, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे ऐमन को इस माल का 10 गुना या 10 गुना के करीब दिया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4605। अब्दुल्ला बिन मग़फ़ल रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, मैंने एक थैली पाई चर्बी की खैबर के दिन। मैंने इसको दबा लिया और कहने लगा, इसमें से तो मैं आज किसी को ना दूंगा। फिर मुड़कर जो देखा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर तबस्सुम फरमा रहे थे मेरे इस कहने पर। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4606। अब्दुल्ला बिन मग़फ़ल रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, एक थैली जिसमें खाना था और चर्बी थी खैबर के रोज़ हमारी तरफ किसी ने फेंकी। मैं दौड़ा उसके लेने को, फिर जो देखा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। मैंने शर्म की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। शोभा ने इन संदों के साथ रिवायत किया, सिवाय इसके कि इस रिवायत में थैली में चर्बी का जिक्र है और खाने का जिक्र नहीं है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4607। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अबू सुफियान ने उनसे मुंह दर मुंह बयान किया कि मैं इस मुद्दत में जो मेरे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में ठहरी थी, यानी सुलह हुदैबिया की मुद्दत जो हिजरी में हुई, रवाना हुआ। मैं शाम के मुल्क में था। इतने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब पहुंची हरकल को, यानी रोम के बादशाह को। और दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु वो किताब लेकर आए थे। उन्होंने बसरा के रईस को दी और बसरा के रईस ने हरकल को दी। हरकल ने कहा, यहाँ कोई है इस शख्स की कौम का जो पैगंबरी का दावा करता है? लोगों ने कहा, हाँ। अबू सुफियान ने कहा, मैं बुलाया गया और भी चंद आदमी थे कुरैश के। हम हरकल के पास पहुंचे। उसने हमको अपने सामने बिठलाया और पूछा, तुम में से कौन रिश्ते में ज्यादा नजदीक है इस शख्स से जो अपने तई पैगंबर कहता है? अबू सुफियान ने कहा, मैं। ये हरकल ने इस वास्ते दरियाफ्त किया कि जो नसब में ज्यादा नजदीक होगा वो बनिस्बत दूसरों के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल ज्यादा जानता होगा। फिर मुझे हरकल के सामने बिठलाया और मेरे साथियों को मेरे पीछे बिठलाया। बाद इसके अपने तर्जुमान को बुलाया जो जुबान दूसरे मुल्क के लोगों को बादशाह को समझाता था, और उससे कहा, इन लोगों से कह कि मैं इस शख्स से यानी अबू सुफियान से इस शख्स का हाल पूछूंगा जो अपने तई पैगंबर कहता है। फिर अगर वो झूठ बोले तो तुम उसका झूठ बयान कर देना। अबू सुफियान ने कहा, कसम अल्लाह ताला की,
اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ یہ لوگ میرا جھوٹ بیان کریں گے اور میری ذلت ہوگی تو میں جھوٹ بولتا، کیونکہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعوت تھی۔ پھر ہرقل نے اپنے ترجمان سے کہا، اس سے پوچھ کہ اس شخص کا یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حسب کیا ہے، یعنی خاندان۔ ابو سفیان نے کہا، میں نے کہا ان کا حسب تو ہم میں بہت عمدہ ہے۔ ہرقل نے کہا، ان کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ ہوا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ ہرقل نے کہا، کبھی تم نے ان کو جھوٹ بولتے سنا اس دعوے سے پہلے، یعنی نبوت کے دعوے سے؟ میں نے کہا نہیں۔ ہرقل نے کہا، اچھا ان کی پیروی بڑے بڑے رئیس لوگ کرتے ہیں یا غریب لوگ؟ میں نے کہا غریب لوگ۔ ہرقل نے کہا، ان کے تابع دار بڑھتے جاتے ہیں یا کم ہوتے جاتے ہیں؟ میں نے کہا بڑھتے جاتے ہیں۔ ہرقل نے کہا، ان کے تابع داروں میں سے کوئی ان کے دین میں آنے کے بعد پھر اس دین کو برا جان کر پھر جاتا ہے یا نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ ہرقل نے کہا، تم نے ان سے لڑائی بھی کی ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ ہرقل نے کہا، ان کی تم سے کیوں کر لڑائی ہوئی ہے، یعنی کون غالب رہتا ہے؟ میں نے کہا، ہماری ان کی لڑائی ڈولوں کی طرح کبھی ادھر کبھی ادھر ہوتی ہے، جیسے کنویں میں ڈول پانی کھینچنے میں ایک ادھر آیا ہے اور ایک ادھر، اور اسی طرح لڑائی میں کبھی ہماری فتح ہوتی ہے کبھی ان کی فتح ہوتی ہے۔ وہ ہمارا نقصان کرتے ہیں، ہم ان کا نقصان کرتے ہیں۔ ہرقل نے کہا، وہ اقرار کو توڑتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ پھر اب ایک مدت کے لیے ہمارے اور ان کے درمیان اقرار ہوا ہے، دیکھیں وہ اس میں کیا کرتے ہیں، یعنی آئندہ شاید عہد شکنی کریں۔ ابو سفیان نے کہا، قسم اللہ کی، مجھے اور کسی باپ نے اپنی طرف سے کوئی فکرہ دیا کہ یہ جو صلح کی مدت اب ٹھہری ہے شاید اس میں وہ دغا کرے۔ ہرقل نے کہا، ان سے پہلے بھی ان کی قوم یا ملک میں کسی نے پیغمبری کا دعویٰ کیا تھا؟ میں نے کہا نہیں۔ تب ہرقل نے اپنے ترجمان سے کہا، تم اس شخص سے یعنی ابو سفیان سے کہو، میں نے تجھ سے ان کا حسب نسب پوچھا ہے تو تو نے کہا کہ ان کا حسب بہت عمدہ ہے اور پیغمبروں کا یہی قاعدہ ہے، وہ ہمیشہ اپنی قوم کے عمدہ خاندانوں میں پیدا ہوئے ہیں۔ پھر میں نے تجھ سے پوچھا کہ ان کے باپ داداؤں میں کوئی بادشاہ گزرا ہے؟ تو نے کہا نہیں۔ یہ اس لیے میں نے پوچھا کہ اگر ان کے باپ دادوں میں کوئی بادشاہ ہوتا تو یہ گمان ہو سکتا تھا کہ وہ اپنے بزرگوں کی سلطنت چاہتے ہیں۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا کہ ان کی پیروی کرنے والے بڑے لوگ ہیں یا غریب لوگ؟ تو نے کہا غریب لوگ، اور ہمیشہ پہلے پہل پیغمبروں کی پیروی غریب لوگ ہی کرتے ہیں، کیونکہ بڑے آدمیوں کو کسی کی اطاعت کرتے ہوئے شرم آتی ہے اور غریبوں کو نہیں آتی۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا کہ نبوت کے دعوے سے پہلے تم نے کبھی ان کا جھوٹ دیکھا ہے؟ تو نے کہا نہیں۔ اس سے میں نے یہ نکالا کہ جب وہ لوگوں پر طوفان نہیں باندھتے تو اللہ پر کیوں طوفان جوڑنے لگے جھوٹا دعویٰ کر کے؟ اور میں نے تجھ سے پوچھا، کوئی ان کے دین میں آنے کے بعد پھر اس کو برا سمجھ کر پھر جاتا ہے؟ تو نے کہا نہیں۔ اور ایمان کا یہی حال ہے، جب دل میں آتا ہے تو خوشی سماتی ہے۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا، ان کے پیرو بڑھتے جاتے ہیں یا کم ہوتے جاتے ہیں؟ تو نے کہا وہ بڑھتے جاتے ہیں، یہی ایمان کا حال ہے اس وقت تک کہ پورا ہو، پھر کمال کے بعد اگر گھٹے تو قباحت نہیں۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا، تم ان سے لڑتے ہو؟ تو نے کہا ہم لڑتے ہیں اور ہماری ان کی لڑائی برابر ہے، ڈول کی طرح کبھی ادھر کبھی ادھر۔ تم ان کا نقصان کرتے ہو، وہ تمہارا نقصان کرتے ہیں، اور اسی طرح آزمائش ہوتی ہے پیغمبروں کی تاکہ ان کا صبر اور تکلیف کا اجر ملے اور ان کے پیروکاروں کے درجے بڑھیں، پھر آخر میں وہی غالب آتے ہیں۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا، وہ دغا کرتے ہیں
تو نے کہا وہ دغا نہیں کرتے، اور یہی حال ہے پیغمبروں کا، وہ دغا نہیں کرتے، یعنی عہد شکنی۔ اور میں نے تجھ سے پوچھا ان سے پہلے بھی کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ تو نے کہا نہیں۔ یہ میں نے اس لیے پوچھا کہ اگر ان سے پہلے کسی نے یہ دعویٰ کیا ہوتا تو گمان ہوتا کہ اس شخص نے بھی اس کی پیروی کی ہے۔ پھر ہرکل نے کہا وہ تم کو کن باتوں کا حکم کرتے ہیں؟ میں نے کہا وہ حکم کرتے ہیں نماز پڑھنے کا، زکوٰۃ دینے کا، ناتمام والوں سے سلوک کا، اور بری باتوں سے بچنے کا۔ ہرکل نے کہا اگر ان کا بھی یہی حال ہے جو تم نے بیان کیا تو بے شک وہ پیغمبر ہیں، اور میں جانتا تھا اگلی کتابوں میں پڑھ کر کہ یہ پیغمبر پیدا ہوں گے، لیکن مجھے یہ خیال نہ تھا کہ وہ تم لوگوں میں پیدا ہوں گے، اور اگر میں یہ سمجھتا کہ میں ان تک پہنچ جاؤں گا تو میں ان سے ملنا پسند کرتا۔ بخاری کی روایت میں ہے کہ میں کسی طرح بھی ملتا، محنت مشقت اٹھا کر، اور جو میں ان کے پاس ہوتا تو ان کے پاؤں دھوتا، اور البتہ ان کی حکومت یہاں تک آ جائے گی جہاں اب میرے دونوں پاؤں ہیں۔ پھر ہرکل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط منگوایا اور اس کو پڑھا۔ اس میں یہ لکھا تھا شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم والا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول کی طرف سے ہرکل کو معلوم ہو جو کہ رئیس ہے روم کا، سلام اس شخص پر جو پیروی کرے ہدایت کی، بعد اس کے میں تجھے ہدایت دیتا ہوں اسلام کی دعوت کہ مسلمان ہو جا تو سلامت رہے گا، یعنی تیری حکومت جان اور عزت سب سلامت اور محفوظ رہے گی۔ مسلمان ہو جا، اللہ تجھے دوہرا ثواب دے گا، اگر تو نہ مانے تو تجھ پر وبال ہوگا۔ رئیسین کا اے کتاب والو ایک بات جو سیدھی اور صاف ہے ہمارے اور تمہارے درمیان کہ بندگی نہ کریں سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور کی، اور شریک بھی نہ ٹھہرائیں اس کے ساتھ کسی کو، آخر آیت تک۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 4608۔ ترجمہ وہی ہے جو اوپر گزرا، اتنا زیادہ ہے کہ کیسر جب ایران کی فوج کو اللہ تعالیٰ نے شکست دی تو حمص سے ایلیا بیت المقدس کی طرف گیا اس فتح کا شکر کرنے کو، اور خط میں یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول کی طرف سے، اور اریسیین کے بدلے یریسیین ہے، اور دعائیات کے بدلے داعیہ ہے، یعنی بلاتا ہوں میں تجھ کو داعیہ اسلام کی طرف، اور وہ کلمہ توحید ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 4609۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسریٰ، قیصر، نجاشی اور ہر ایک حاکم کو لکھا، اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے تھے ان کو، اور یہ نجاشی وہ نہیں تھا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 4610۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مذکورہ حدیث کی طرح روایت کرتے ہیں، لیکن ان روایتوں میں یہ نہیں ہے کہ یہ نجاشی وہ نہیں تھا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی۔